अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ हामिद मीर। नाज़रीन, 3-4 बड़ी डेवलपमेंट्स हैं, उन पे बात करेंगे। नाज़रीन, इमरान खान की बहन अलीमा खान पर मुकदमा दर्ज कर लिया गया है। उसके अलावा जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मरकजी रहनुमा हैं, उन पर भी मुकदमा दर्ज कर लिया गया है। ये मुकदमा क्यों दर्ज किया गया है, इस पे बात करेंगे। उसके अलावा शाह कोर्ट में पंजाब असम्बली के हल्का PP 133 से पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के उम्मीदवार रिकाउंटिंग के बाद जीत गए हैं। यहाँ से पहले पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के उम्मीदवार जीते थे। ये कारनामा कैसे सर अंजाम दिया गया, इस पे बात करेंगे। उसके अलावा इलेक्शन कमीशन ने कौमी असम्बली के 21 हलकों में ज़िमनी इंतखाबात का ऐलान कर दिया है। यहाँ पे कौन लोग जीतेंगे और किसकी पोजीशन स्ट्रांग है, इस पे बात करेंगे। उसके अलावा नाज़रीन, लाहौर हाई कोर्ट के जस्टिस बाकर अली नजफी को भी मशकूक खत जो है वो मौसूल हो गया है। ये बात अभी यहाँ पर थमी और रुकी नहीं थी कि इसके साथ साथ वजीर आजम पाकिस्तान शहबाज शरीफ और CM पंजाब मरियम नवाज को भी ये मशकूक खतूत मौसूल हो चुके हैं, जिसके बाद वजीर आजम ने तहकीकात का ऐलान किया है। उसके अलावा रेड अलर्ट जारी कर दिया गया है जो निजी कोरियर कंपनीज हैं, और उसके अलावा पोस्ट ऑफिस को भी जितने भी खतूत और जितने भी डॉक्यूमेंट्स की मूवमेंट होगी उसको माइन्यूटली ऑब्जर्व किया जाए, और इस पे लेटेस्ट अपडेट्स क्या है इस पे बात करेंगे नाज़रीन। लेकिन उससे पहले बात कर लेते हैं कि अलीमा खान पर मुकदमा क्यों दर्ज किया गया, उसके पीछे की वजूहात क्या थी। तो नाज़रीन, जो इमरान खान और जितने भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा कैद में हैं, पाबंद सलासिल हैं, उनके लिए एक दवाइया तकरीब का इनेकाद किया गया था। अब चूंकि वो दवाइया तकरीब का इनेकाद ऐसे ही सड़क पे किसी जगह पे किया गया था, अब वो इनेकाद तो किया गया लेकिन वहाँ पे सड़क बंद थी। सड़क बंद होने के अलावा लाउड स्पीकर का इस्तेमाल किया गया था, और लाउड स्पीकर के अलावा जो है सरकारी एहलकारों ने उन्हें मना किया कि आप रास्ता बंद ना करें, तो उन पर मुकदमा दर्ज कर लिया गया। यूजुअली तो इन चीज़ों को पे इतना फोकस नहीं किया जाता, लेकिन चूंकि अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ज़ेर अताब है, उनके जो सूरत हाल है मखदूश है, तो उन पे मुकदमा दर्ज कर लिया गया है। FIR में अलीमा खान समेत पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मरकजी जो रहनुमा है उनको नामजद किया गया, जिसमें सेनेटर शमी जैदी हैं, ब्रिगेडियर रिटायर मुश्ताक अहमद हैं, आसमा कदीर हैं, मेजर रिटायर्ड इकबाल हटक हैं, राजा उस्मान टाइगर हैं और दीगर हैं जिनको नामजद किया गया है। और मुकदमे के मुताबिक मुलजमान ने लियाकत बाग पुलिस रेस्क्यू 15 के सामने जो है सड़क पर रुक के नारेबाजी की, जिस पर उन्हें मुतअद्दिद बार सड़क खोलने और ट्रैफिक बहाल करने का कहा गया। ताहम वो मुश्तिल रहे और प्रेस क्लब के सामने जाकर उन्हें हुल्लड़बाजी की। मुलजमान ने सरकारी अफसरान से मुजाहमत की, लाउड स्पीकर के जरिए नारेबाजी और ट्रैफिक में रुकावट डाली, जिस पर उनके खिलाफ कानूनी कार्रवाई की गई और FIR दर्ज कर ली गई। अभी तक ताहाल पुलिस का कहना है कि हमने किसी को गिरफ्तार नहीं किया है, लेकिन चूंकि अब मुकदमा दर्ज हो गया है तो हम इन लोगों को गिरफ्तार करेंगे। इतनी लंबी स्टोरी आपको सुनाने का मकसद ये था कि ये हर जगह हर दफ़ा हर दौरे हुकूमत में होता आया है, लेकिन इस दफ़ा कोई सूरत हाल मज़ीद बिगड़ गई है कि बात जो है वो माऊँ बहनों तक चली गई है। सियासत से निकल कर लोग ज़ातियात पे चले गए हैं, और ज़ातियात से निकल कर लोगों के घरों में घुसने लग पड़े हैं, और पुलिस जो है वो आला कार बनी हुई है। जाहिर सी बात है पुलिस की मजबूरी है, उन्होंने रूल्स एंड रेगुलेशंस के अलावा जो उनको अहकामात आते हैं उनको भी उनको फॉलो करना पड़ता है। तो नाज़रीन, अलीमा खान पे मुकदमा इसलिए दर्ज किया गया है, अब देखें उन्हें गिरफ्तार किया जाता है या क्या किया जाता है। जिस तरह लॉ इन्फोर्समेंट की सूरत हाल हुई है, तो पाकिस्तान में तो लम्हा बलम्हा बदलती सूरत हाल है, आप 1 मिनट की चीज़ प्रेडिक्ट नहीं कर सकते। नाज़रीन, उसके अलावा PP 133 से पंजाब असम्बली के हल्का से जो है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के उम्मीदवार जीते हुए थे, वहां पे रिकाउंटिंग हुई तो मौजज़ा हो गया। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के उम्मीदवार राना मोहम्मद अरशद जीत गए। हालांकि यहाँ पे पहले ये जो सीट थी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के आज़ाद उम्मीदवार जीते हुए थे, और जैसे नाज़रीन हमने आपको बताया था कि 20 सीटों का फैसला किया गया है कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून को देनी है। वो रफ्ता रफ्ता जिस तरह वो दूध से या मलाई से बाल निकाला जाता है, इस तरह बड़े एहसन तरीके से जो है वो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की झोली में जो सीटें डाली जा रही हैं, और ये तकरीबन 2691 वोटों से राना मोहम्मद अरशद मुस्लिम लीग नून के वो जीते हैं, और उनका नोटिफिकेशन भी जारी होने के करीब है। नाज़रीन, उसके अलावा लाहौर हाई कोर्ट के जस्टिस बाकर अली नजफी को भी मशकूक खत मौसूल हो गया है। नाज़रीन, ये बात इस्लामाबाद हाई कोर्ट से निकली, उसके बाद लाहौर हाई कोर्ट गई, उसके बाद सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान गई, चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान तक गई, उसके बाद वजीर आला पंजाब मरियम नवाज तक गई, उसके बाद वजीर आजम पाकिस्तान शहबाज शरीफ तक जा पहुंची। इन सब लोगों को मशकूक खत मौसूल हुए हैं, जिनमें पाउडर था, जिनमें
دھمکی امیز نشان بنے ہوئے تھے۔ سی ٹی ڈی نے البتہ تحقیقات کا آغاز کر دیا ہے، اس پہ وزیر اعظم نے بھی تحقیقات کرانے کا اعلان کیا ہے۔ ناظرین دیکھیں نا کہ ملک کی جو سب سے بڑی سیٹ ہے، اتھارٹی ہے، وہ وزیر اعظم ہے، اس کے بعد سب سے بڑی جو عدالت ہے وہ سپریم کورٹ آف پاکستان ہے۔ ان لوگوں کو خطوط ارسال کیے گئے ہیں، اور وہ کوئی عام خطوط ارسال نہیں کیے گئے۔ ان جو خطوط کو ارسال ہونے کے بعد یہ جب سب کو خطوط مل گئے، ہونا تو کچھ یوں چاہیے تھا، جب اسلام آباد ہائی کورٹ کے ججز کو یہ خطوط موصول ہوئے تو اس کے بعد ریڈ الرٹ جاری ہوتا۔ اچھا، اب لاہور ہائی کورٹ کو بھی موصول ہوا، سپریم کورٹ کو موصول ہوا، وزیر اعظم پاکستان کو موصول ہوا، سی ایم پنجاب کو موصول ہوا، جسٹس باقر علی نجوی کو بھی موصول ہوا۔ اس کے بعد انہوں نے ریڈ الرٹ جاری کر دیا، اور جتنی بھی نجی کوریئر کمپنیز ہیں اور پوسٹ آفس ہیں ان کو انہوں نے کہا ہے کہ جی مائنیوٹلی آبزرو کریں جتنے بھی ڈاکومنٹس کی موومنٹ ہوتی ہے۔ ناظرین یہ صورتحال ہے کہ جب سارا کام ہو جاتا ہے، لوگ اللہ معاف کرے دھماکے کر کے اپنا جو ان کا مذموم ارادے ہوتے ہیں انہیں مکمل کرنے کے بعد چلے جاتے ہیں، تو انہیں تحقیقات کروانے کا اور ریڈ الرٹ جاری کرنے کا خواب آ جاتا ہے۔ اور پاکستان میں لا انفورسمنٹ کی صورتحال تو کچھ یوں ہوئی ہے۔ تو ایک طرف تو پاکستان تحریک انصاف کی جو سیٹیں جیتی ہوئی تھی وہ بھی ان کے ہاتھ سے نکل رہی ہیں، دوسری طرف پاکستان میں جو دہشت گردانہ حملے ہیں وہ ابھی تھمے ہی تھے کہ یہ مشکوک خطوط کا معاملہ شروع ہو گیا۔ اچھا، مشکوک خطوط کا معاملہ ختم ہوا تو اس کے بعد پاکستان تحریک انصاف عمران خان کی بہن پہ مقدمہ درج ہو گیا۔ اب وہ ختم ہوا تو پاکستان کے ایک بڑے ادارے یعنی کہ الیکشن کمیشن آف پاکستان جو کہ پاکستان میں انتخابات کراتا ہے، انہوں نے قومی اور صوبائی اسمبلی کے 21 حلقوں میں ضمنی انتخابات کرانے کا اعلان کر دیا ہے۔ اب جو قومی اسمبلی کے جن حلقوں میں ضمنی الیکشن ہونے ہیں ان میں NA 8 بجوڑ ہے، NA 44 ڈیرہ اسماعیل خان ہے، NA 119 لاہور ہے، اور NA 132 قصور ہے۔ اس کے علاوہ جو صوبائی اسمبلی کے حلقوں میں ہونے ہیں وہ بجوڑ میں ہے، کوہاٹ میں ہے، ہسدار میں ہے، لسبیلا میں ہے، نارووال ہے، بکھڑ ہے، شیخو پورہ ہے، لاہور ہے، لاہور کے مختلف جو حلقے ہیں ان میں ہوگا، رحیم یار خان میں ہے، اس کے علاوہ ڈی جی خان میں ہے، اور ڈی جی خان کے 5 جو صوبائی اسمبلی کے حلقے ہیں وہاں پہ یہ ضمنی انتخابات ہونے جا رہے ہیں۔ اب یہ انتخابات 21 اپریل کو ہوں گے، اور جو انتخابی مہم ہے وہ 19 اور 20 کی جو درمیانی شب ہے تب مکمل ہو جائے گی۔ اور الیکشن کمیشن نے کہا کہ جو بھی ضابطہ اخلاق کی خلاف ورزی کرے گا اس کو 2 سال کی قید اور 1 لاکھ روپے تک جرمانے کی سزا ہو سکتی ہے۔ ہو تو کچھ بھی سکتا ہے پاکستان میں، لیکن میں آپ کو یہ بتانے جا رہا ہوں کہ جہاں پہ یہ ضمنی انتخابات ہوں گے یہاں پہ پھر پاکستان تحریک انصاف جیتے گی۔ پاکستان تحریک انصاف بڑے مارجن سے کلین سویپ کرے گی، اور جو پاکستان کے ادارے ہیں اور جو پاکستانی قوم ہے اس کے ووٹ پہ ایک دفعہ پھر ڈاکہ مارا جائے گا، اور سیٹیں پھر دی جائیں گی پاکستان مسلم لیگ نون کو، پاکستان پیپلز پارٹی کو، یا جسے بھی ان کا دل چاہے گا، جہاں سے نمبر پورے کرنے ہوں گے، نمبر گیم پوری کرنی ہوگی، انہیں یہ سیٹیں دی جائیں گی، انہیں نوازا جائے گا۔ ناظرین اگر آپ کل ملا کے پاکستان میں لا انفورسمنٹ کی صورتحال دیکھیں تو وہ ابتر ہے، کوئی بھی نہیں کہہ سکتا کہ جو پاکستان کی جو صورتحال ہے لا انفورسمنٹ کی وہ بہتر جا رہی ہے، لیکن چونکہ ایک ہی پارٹی زیر اطاعت ہے تو باقی پارٹیز ان کا منہ تک رہی ہیں۔ لیکن وہ کوئی کہا کرتا ہے نا کہ دشمن مرے تو خوشی نہ کریے، مر سجنا بھی جانا۔ تو آج پاکستان تحریک انصاف پہ برا وقت ہے تو کل کسی اور جماعت پہ برا وقت آ جائے گا، تو اٹس اے پارٹ آف لائف۔ ناظرین آج کی بڑی ڈیولپمنٹس یہی تھی، مزید خبروں اور تفصیلات کے لیے آپ ہمارے چینل اور پیج کو سبسکرائب اور لائک ضرور کریں۔ ابھی تک کی اپڈیٹس یہی تھی، مزید خبروں اور تفصیلات کے لیے کائنڈلی آپ ہمارے ساتھ کنیکٹ رہیں۔ تب تک کے لیے ہمیں دیں اجازت، اللہ نگہبان، پاکستان زندہ باد۔